मई 2025 की उस डॉग फाइट को अगर हम याद करें तो माहिरीन तारीख की तवील तरीन फ़ज़ाई लड़ाई करार दे रहे हैं। इस 1 घंटे के दौरान पाक फ़ज़ाइया ने अददी किल्लत के बावजूद भारत के 72 तैयारों का दबाव कैसे बर्दाश्त किया? जी बहुत शुक्रिया माहम और ज़रा आपने इनवाइट किया। ये बिल्कुल कोई शक नहीं है कि ये रात के 12:30 बजे बहुत बड़ा सरप्राइज था, लेकिन दुश्मन सरप्राइज देने की अपनी काबिलियत रखता है और हम सरप्राइज को न्यूट्रलाइज करने की अपनी सलाहियत रखते हैं। पाक फ़ज़ाइया कुछ दिनों से भांप रही थी, हम पेट्रोलिंग कर रहे थे रात को इक्का दुक्का, लेकिन जब रात को 12:30 बजे के करीब तकरीबन 85 जहाज़ पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की तरफ बढ़े तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 5 मिनट में हमारे भी 42 जहाज़ हवा में थे उनको रोकने के लिए। कॉम्पोजिशन इस तरह चल रही थी माहम, जो आपने सवाल किया किस तरह बड़े थे, सामने उनके राफेल आ रहे थे। जाहिर है उनके पास बॉम्ब्स ऐसे हैं जो स्टैंड ऑफ फायर कर सकते हैं, दूर से फायर कर सकते हैं। उनके पास बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल थे जो तकरीबन 150 प्लस किलोमीटर पर फायर कर सकते हैं। जो उनका प्लान था, जो हमने बाद में स्टडी कर पाए और मैंने भी किया और मैंने वेरीफाई भी किया, वो ये था कि राफेल इनिशियली पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद के अंदर आकर कुछ एरियाज पर बॉम्ब गिराएंगे, जो उन्होंने किए। आपने देखा भावलपुर, मुरीद के और मुख्तलिफ जगहों पर सो कॉल्ड एलिजिबली इल्ज़ाम लगाया कि दहशतगर्दी के कैंप्स हैं, वहाँ पे हमला किया उन्होंने। और फिर दूसरे फ्लीट जो थी राफेल, उनका ये टारगेट था कि वो बुनियादी तौर पर पाक फ़ज़ाइया के जहाज़ों को निशाना बनाएंगे और यहाँ की कोई ग्राउंड की मैपिंग और फुटेज करके वापस जाके दुनिया को बता सकेंगे कि हमारे जहाज़ पाकिस्तान के अंदर से होके आए हैं, हमारे पास वीडियो मौजूद है, हमने ये डिस्ट्रक्शन कॉज की है और ये हवा में और ये ज़मीन पर हमारी डोमिनेंस है। वो ये एक्चुअली शो करना चाहते थे दुनिया को कि हमारा मोरल लोअर किया जा सके। लेकिन क्योंकि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि पाक फ़ज़ाइया को खतरा पता था, वो गए हवा में, ना सिर्फ कंटेस्ट किया, और जिन जहाज़ों ने ये वेपन्स फायर किए, हमारी पॉलिसी क्लियर थी पाक फ़ज़ाइया की। हमारा मैंडेट पाक फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने ये दिया हुआ था तमाम पायलट्स को कि जब भी कोई जहाज़ या कोई वेपन अगर पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की सॉवरेनिटी की खिलाफ वर्जी करे तो हमारा रिस्पॉन्स, रिएक्शन और पनिशमेंट उसको एक जैसी होगी। जब उन्होंने हमारे जहाज़ों को आते हुए देखा तो फिर उन्होंने रियलाइज किया कि ये शायद हम इंटरसेप्ट करेंगे। फिर उन्होंने स्टैंड ऑफ वेपन्स अपने डिस्टेंस से फायर किए हमारे टारगेट्स पर, और उसके बाद पाक फ़ज़ाइया ने, जाहिर है जैसे मैंने कहा कि हमने रिस्पॉन्स उसी तरह करना था, चाहे उनके जहाज़ अंदर दाखिल हों या उनके वेपन दाखिल हों। तो पाक फ़ज़ाइया फिर पूरी तरह एक्शन, एक डिफेंसिव मिशन जिसको हम रोकने के लिए गए थे उसको ऑफेंसिव मिशन में फौरी तौर पर कन्वर्ट कर दिया गया। और आपने देखा तारीख का हिस्सा कि किस तरह बने, और एक एक करके तकरीबन 1 घंटा ये कॉम्बैट हुई रात को 12:30 बजे, जब फाइटर जहाज एक दूसरे को देख नहीं पा रहे, जब आपके सामने है कि वो विजुअलाइजेशन करते थे सिर्फ स्क्रीन्स पर देख के कि दुश्मन की पोजीशन कहाँ पे है, कौन से कितने टारगेट हैं। ये बहुत चैलेंजिंग होता है और ये इटसेल्फ शो करती है कि हमारी कितनी ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेनिंग। बिल्कुल खालिद साहब, 2019 में हम देखें तो मिग 21 गिरा, 25 में राफेल, मिग 29 और SU-30 शाहीनों का निशाना बने। ये भारतीय पायलट्स की महारत में कमी तो है ही, क्या भारत का दिफाई निज़ाम भी अब हमारे मुकाबले में पुराना हो चुका है? नहीं उज़ैर, मैं कभी भी इंडियन एयरफोर्स को अंडररेट नहीं करता, और मैं 1 साल हो गया बहुत सारा मैं सुनता हूँ मुख्तलिफ मीडिया पर कि शायद वो एयरफोर्स में कमी है, अनप्रोफेशनल है, अनट्रेंड है। ऐसी कोई बात नहीं है। वो मिलिट्री ऐसी है जिसका $90 बिलियन के करीब हमसे 9-10 गुना ज़्यादा बजट है मिलिट्री का, नंबर 1। उसके पास तकरीबन 900 से 1000 फाइटर जहाज है, दुनिया में चौथे नंबर पर एयरफोर्स है। और मैं आज नहीं, मैं पिछले साल जब कनाडा अमेरिका गया था, वहाँ मुझे एक इंडियन जर्नलिस्ट ने कुछ इंटरव्यू किया तो उन्होंने मुझे कहा कि आप समझते हैं कि हमारी एयरफोर्स इतनी अनप्रोफेशनल है? तो मैंने कहा, उस वक्त भी कहा था और आज भी मैं कायम हूँ कि इंडियन एयरफोर्स प्रोफेशनल है, लेकिन उनसे गलतियाँ हुई हैं। उन्होंने हमें अंडर एस्टिमेट किया है। उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप ने एक पॉलिटिकल मोटिवेटेड एजेंडे को मिलिट्री मीन से हल करने की कोशिश की है। तो जब आपकी वॉर लड़ने की, जब कॉज जस्टिफाइड नहीं होती तो आपकी वॉर ही जस्टिफाइड नहीं होती, और जब आपकी वॉर जस्टिफाइड नहीं होती तो आपकी परफॉर्मेंस भी ऐसी होती है जैसी थी। तो प्रोफेशनल एयरफोर्स होना और उससे गलतियां होना, मैं ये 1 साल से उनसे कह रहा हूँ। मैं जब उसी इंटरव्यू में मुझसे पूछा गया कि आप इंडियन एयरफोर्स को क्या मशवरा देंगे एज एन ओपोनेंट, तो मैंने उनसे कहा कि मैं ये मशवरा दूंगा कि वो अभी जून 2025 की मैं बात कर रहा हूँ, जुलाई की, तो मैंने कहा मैं अभी उनको मशवरा दूंगा कि इस पे ग्रेसफुल एग्जिट प्लान करें। हम तमाम फाइटर पायलट्स को बताया जाता है कि अगर दुश्मन हमरावर हो जाए, लास्ट डिच मनूवर, लाइफ सेविंग मनूवर कौन सा हो सकता है इस जहाज के लिए, तो उनको ये चाहिए कि वो ग्रेसफुल एग्जिट प्लान कर लें, तो दुनिया उनका पीछा छोड़ देगी। क्योंकि यहाँ मीडिया को तो रोजाना नई खबरें मिलती हैं, लेकिन अगर हिंदुस्तान की एयरफोर्स एडमेंट रहेगी, डिनाइल मोड में रहेगी और नहीं मानेगी कि हमने, तो दुनिया, मीडिया, जर्नलिज्म, रिसर्चर्स, मिलिट्री हिस्टोरियंस सब पीछा करते रहेंगे इंडियन एयरफोर्स का।
آج 1 سال ہو گیا دیکھ لے, آج ہم نہیں یاد کرتے, ہم نے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نہیں کہا کہ آپ یاد کراتے رہیں. دنیا آج بھی مانتی ہے پاکستان سچا ہے, لیکن دنیا آج بھی ثبوت اور کاؤنٹر پروف دینے کے انڈیا کے خلاف مصروف رہتے ہیں ایویشن انتھوزیاسٹ بھی, ریسرچر بھی, ہسٹورین بھی, اور یہ ہوتا رہے گا جب تک وہ مانیں گے نہیں. یاد بھی کرتے ہیں اور تعریفیں بھی بہت کرتے ہیں, فیلڈ مارشل کی ہو یا پھر شہباز شریف کی تعریفیں بہت زیادہ آج کل کر رہے ہیں. تو فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان نے صرف دفاعی نہیں بلکہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر بھارتی مورچوں کو بھی نشانہ بنایا, اور کیا یہ بدلی ہوئی جو اسٹریٹجی ہے بھارت کو یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ اب پالیسی شفٹ ہو چکا ہے اور کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا؟ دیکھیے مام, دنیا ہمیں دیکھ رہی تھی کہ اس سے زیادہ, میں کافی زیادہ جتنا پاک فضائی سروس کی اس دوران میں نے پڑھا بھی, مختلف نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی وار کالجز میں پڑھاتا بھی رہا میں, تو جتنی سینرجی اس کانفلکٹ کے اندر تھی اتنی ہماری 78 سالوں میں کبھی نہیں رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے 65 کی جنگ, 71 کی جنگ, کارگل کی جنگ, اس کے اندر یہ ہارمنی کوہیشن جو ہونی چاہیے تھی فورسز کے درمیان وہ نہیں تھی. اس دفعہ اتنی زیادہ انٹیگریشن اور سینرجی تھی, ٹارگیٹنگ اسٹریٹجی کلیئر تھی, آپشنز کلیئر تھی, ایگزیکیوشن کلیئر تھی, امپیکٹ کیا کریٹ کرنا ہے, ٹائمنگ کلیئر تھے. تو جب اتنی سینرجی سے آپ لڑتے ہیں تو پھر آبویسلی آپ دنیا کو دکھا پاتے ہیں کہ ہم نے یہ فیکٹ کریٹ کیا. تو یہ ایک بہت بڑی بلیسنگ تھی. جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اب بات کر رہے ہیں وہ میں 1 سال سے کہہ رہا ہوں, میں ایک پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں, شاید آپ نے سال میں کئی دفعہ مجھ سے سنا ہو, لیکن کیونکہ دن ایسا ہے تو آج ہمیں ریفریش کرتے رہنا چاہیے. بالکل 1 سال ہو گیا, میڈیا, خاص طور پر ہمارا میڈیا اور بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جنگ رکوائی. میں نے 1 سال سے نہیں مانا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جنگ رکوائی. اس وجہ سے میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی اس قوم نے 24-25 کروڑ لوگوں نے, مسلح افواج نے اور پاک فضائیہ نے جنگ رکوائی. اس وجہ سے کہ ذرا ویژولائز کریں, آپ دونوں ماشاءاللہ ینگ مائنڈر برین ہیں اور میڈیا میں ہیں, ذرا ویژولائز کریں خدا نہ خواستہ ہندوستان ہم پر حاوی ہوتا تو آیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہماری جنگ بند کرانے آنا تھا یا کسی نے ہماری ہمدردی کرنی تھی؟ ہم نے خود جنگ رکوائی, ہم نے اس قابل تھے. جب اتنا بفٹنگ جواب دیا, اتنا پروہیبٹیو کاسٹ انڈیا سے ہم نے لے لی, تو دنیا نے ریئلائز کیا کہ ہیئر از اے کنٹری وچ نوز ہاؤ ٹو ڈیفینڈ. پھر ہماری لوگ مدد کو آئے, کیونکہ ہم نے ویسٹ کے, یورپ کے, رشیا کے ویپنز کو آبسلیٹ ثابت کرنا شروع کر دیا تھا کہ وہ اس کام کے نہیں ہیں, اور ہم وہی چائنیز ویپن جن کا چائنیز کو خود بھی اعتبار نہیں تھا کہ کس طرح پرفارم کرنے, ہم نے نہ صرف پرفارم کیا بلکہ ویلیو ایڈ. آپ نے دیکھا کہ دنیا کو ہم نے ثابت کیا کہ ویپن صرف لینا نہیں ہوتا, اس کو امپلائمنٹ بھی کرنی ہوتی ہے, چاہے وہ J-10C ہو, چاہے وہ رافیل. بالکل خالد صاحب, آپ نے ڈسٹریکٹ کر کے پوری دنیا کو جو ہے وہ امپریس کیا, اور اس کے ثمرات اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت عالمی سیاست کا مرکز ہے. کیا ہم اپنی دفاعی کامیابیوں کو دیکھا جائے تو معاشی اور سیاسی طاقت میں بھی بدلنے میں کامیاب ہو رہے ہیں؟ جی دیکھیے, ابھی چیلنجنگ بہت ہیں. معاشی, پولیٹیکلی, اکنامیکل سٹیبلٹی بہت ضروری ہوتی ہے. جنگیں سٹینڈ الون آپ نہیں جیت سکتے, اور ہر دفعہ آپ, اللہ تعالیٰ ہر دفعہ مدد کرے, لیکن ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ہماری جو انٹرنل ڈسہارمنی ہے, ہماری انٹرنل کوہیجن ہے, میں نے ابھی آرمڈ فورسز کا آپ کو ذکر کیا کہ اتنی زبردست کوہیجن تھی, وہ صرف فورسز میں نہیں ہونی چاہیے, وہ ملک کے اندر بھی ہونی چاہیے. تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک یونٹی کی طرح کام کرنا چاہیے, اور اکنامک سٹرگل ضرور ہمیں کر کے اس لوپ سے نکل جانا چاہیے. آپ یاد کریں 4-5 سال سے ہم اکنامک IMF بیل آؤٹ پہ رہتے, تو ظاہر ہے ایک سوورن ملک ہے تو وہاں اکنامک سوورنٹی تو کمپرومائز ہو جاتی ہے نا, جب آپ کسی اور ایجنسی یا انسٹیٹیوشن انٹرنیشنل کا انتظار کریں کہ اگر وہ ہمیں لون دے دیں یا فلاں ملک رول اوور کر دے یا وہ ہمیں یہ فیور دے دے, تو آئی تھنک اس پہ کام کرنے کی ڈیفینیٹلی ضرورت ہے. صحیح. اچھا خالد صاحب, اگر ہم عالمی محاذ پر دیکھیں تو مودی کے حصے میں صرف اور صرف شرمندگی آ رہی ہے. مودی دوبارہ جنگی مس ایڈونچر کی جرت کرے گا, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں, سوچنے میں تو کوئی پابندی نہیں ہے. میں تو کل پرسوں سے جب سے میڈیا پر حاضر ہو رہا ہوں پرٹیکولرلی اس سبجیکٹ کے اوپر, تو لوگ کہتے ہیں انڈیا سوچ سکتا ہے. میں نے کہا جی سوچنے میں تو کوئی پابندی نہیں ہے, ضرور سوچنا چاہیے, کر گزرنا بھی چاہیے, لیکن کر گزرنے کے بعد آپ کو جو ریٹیلیشن یہاں سے ملے گی, جو پنچ بیک ہوگا, اس کی آپ طاقت یا حوصلہ رکھتے ہیں, وہ جواب ہوتا چاہیے. میں ایران اور امریکہ کی جنگ سے لنک کر دیتا ہوں. امریکہ سپر پاور ہے, اس نے حملہ کر دیا. حملہ کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے, پھر حملہ کا جب رسپونڈ کرتا ہے دشمن آپ کا, جو دوسری ایڈورسری, پھر وہ آپ کی ڈیسیژن میکنگ لوپ میں شامل ہو جاتا ہے. پھر آپ ٹیک ہوم خود نہیں کر سکتے کہ ہم یہ اٹھائیں گے اور آ کے چلے جائیں گے اور فاصلے کو شوٹنگ کر دیں گے اور یہ ہمارا پلس پوائنٹ ہو جائے گا. میں صرف یہ لنک کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ آئسولیشن میں نہیں ہوتا, آپ کو لنک کرنا پڑتا ہے, کوآرڈینیٹ کرنا پڑتا ہے, اور ظاہر ہے ہارمونائز کرنا پڑتا ہے. بالکل بالکل. بہت شکریہ خالد چشتی صاحب آپ کے وقت کا.